बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, ये है आपका पसंदीदा चैनल कड़वा साच और आप देख रहे हैं जुल्फ़कार अली भुट्टो के मुतालिक मेरी 3-4 वीडियो आपके सामने पेश हुई और आप लोगों की शफ़क़त मोहब्बत की वजह से उन्हें पसंद किया गया। कुछ लोगों ने थोड़ी बहुत तनकीद की, लेकिन मुझे खुशी हुई क्योंकि तनकीद भी सेहरा होता है। पाकिस्तान बल्कि दुनिया में सियासतदानों की भरमार है, लेकिन लीडर कभी कभी पैदा होते हैं। ये बात नहीं कि लीडर गरीब घर में पैदा हो, अमीर घर में पैदा हो। जुल्फ़कार अली भुट्टो को लिया जाए तो दुनिया में 70 की दिहाई में 70 का दहाई जो थी वो लकी साबित हुई। उस वक्त दुनिया में बहुत से अजीम अजीम लीडर पैदा हुए, जिसमें शाह फैसल, सदाम हुसैन, यासिर अरफात और बहुत से अहम शख्सियात पैदा हुई। और जुल्फ़कार अली भुट्टो भी उसी दौर में सियासत में आए। जुल्फ़कार अली भुट्टो उन सब में एक सेहरा था। जुल्फ़कार अली भुट्टो, ये बात नहीं कि आम लोग कहते हैं कि गरीबों में सियासत में आते हैं। जुल्फ़कार अली भुट्टो मीर शाह नवाज भुट्टो के घर में पैदा होने वाला बच्चा, जो चांदी की प्लेट और सोने का चमचा मुंह में लेकर पैदा हुआ, उसमें अवाम की तड़प, ये देखो, ये है करिश्मा। जुल्फ़कार अली भुट्टो की अगर खूबियां देखी जाएं तो जुल्फ़कार अली भुट्टो में सबसे बेहतरीन खूबी इंसानियत थी। जुल्फ़कार अली भुट्टो अवाम के लिए, उसके अंदर तड़प थी, और तड़प ये नहीं थी कि बस वो करने का जज्बा रखता था। जुल्फ़कार अली भुट्टो का एक वाक़या मुझे याद है। जुल्फ़कार अली भुट्टो एक जलसे में बैठे थे, एक औरत ने जूता दिखाया। जुल्फ़कार अली भुट्टो ने फौरन कहा, मेरी बहन, मुझे मालूम है कि जूते महंगे हैं, मैं उनको सस्ता करूँगा। जुल्फ़कार अली भुट्टो ने फौरन ही कोशिश शुरू कर दी और प्लास्टिक इंडस्ट्री मुतारिफ कराई और प्लास्टिक के जूते पैदा हुए। जुल्फ़कार अली भुट्टो एक दफ़ा अमेरिकन प्रेसिडेंट के साथ बैठे थे। उसने कहा कि भुट्टो साहब, अगर आप अमेरिका में होते तो आपको कोई वजारत मिल सकती थी। जुल्फ़कार अली भुट्टो ने बड़ा ही खूबसूरत जवाब दिया। उसने कहा कि मैं अगर अमेरिका में होता तो अमेरिका का प्रेसिडेंट होता। अमेरिकी सदर ने पता है क्या जवाब दिया? उसने कहा, भुट्टो साहब, मिस्टर भुट्टो, आप कहाँ बैठे? उसने कहा, मुझे मालूम है, मैं बैठा हूँ। मैं जहाँ बैठा हूँ मेरे कदमों के नीचे व्हाइट हाउस है। ये थी उसकी। और जुल्फ़कार अली भुट्टो के बहुत से कारनामे हैं। हमारी आर्मी पर भी उसके एहसान हैं, क्योंकि 71 में जब हमारे सिपाही इंडिया की कैद में थे, उनको छुड़ाने वाला भी जुल्फ़कार अली भुट्टो था। बांग्लादेश से जो हमारे गिरफ्तार हुए इंडिया की तरफ से, वो था जुल्फ़कार अली भुट्टो के एहसान, क्योंकि लीडर था। लीडर का अफसोस होता है। आम सियासतदान तो हर वक्त पैदा होते हैं। फिर इस चीज़ का दुख है कि उसे कामरेड का लक़ब, क्योंकि कुछ मफाद परस्त और बिकाऊ माल होते हैं जिनको इस चीज़ पर अलाउंस मिलते हैं कि इसे कामरेड कह दो, इसे ये कर दो, उसकी पीछे से डोरें होती हैं। जुल्फ़कार अली भुट्टो को कामरेड बना दिया गया। हत्ता के जुल्फ़कार अली भुट्टो की खूबियाँ, 73 का आइन देखो, जुल्फ़कार अली भुट्टो आज तक कोई आइन नहीं बना सका पाकिस्तान का। कैद आज़म को अल्लाह ने वक्त बहुत थोड़ा दिया, वो नहीं कर सके क्योंकि वक्त की कमी थी, लेकिन जुल्फ़कार अली भुट्टो ने वो काम अंजाम दिया। जुल्फ़कार अली भुट्टो ने पाकिस्तानी कौम को शनाख्त दी। जुल्फ़कार अली भुट्टो ने हमें एटमी ताकत बनाया। जुल्फ़कार अली भुट्टो की कौम पर जो एहसान है, ये ज़री सलात, इसमें गरीबों को ऐसे हकूक़ मिले, वो करते करते, लेकिन बदकिस्मती से जब पंजाब आया तो एक वहाँ की ब्यूरोक्रेसी और चंद बदबख्तों ने जुल्फ़कार अली भुट्टो को रास्ते से हटाने के लिए बहुत से पापड़ मेले। खुदा ने उनको अंजाम पर पहुँचाया। कोई जल गया, किसी का क्या हुआ, कानूनी अमल है। लेकिन मैं खुल कर नहीं बात कर सकता, आप भी समझते हैं कि कुछ चीज़ें भारी होती हैं।
یہ تھا۔ آج بھی بھٹو صاحب کے روزے پر جائیں، اسے میں تو درویش سمجھتا ہوں، کیونکہ درویش اسے کہتے ہیں جو عوام کا درد رکھتا ہو۔ یہ نہیں آپ پیراگراف یہ عبادت گزار ہے یہ ہے، اگر عبادت کے پیراگراف پر جائیں تو دنیا کا کوئی کونا نہیں، عزازیل جسے شیطان کا لقب ملا اس نے سجدہ نہ کیا ہو، دنیا کا کوئی کونا نہیں جہاں اس نے رکوع نہ کیا ہو، دنیا کا کوئی کونا نہیں جہاں اس نے قیام نہ کیا ہو۔ اس نے کی فرعونیت کی وجہ سے ایک حکم نہ ماننے پر اللہ نے اسے ابلیس کا لقب دے دیا۔ یہ نہیں کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری پر۔ اقبال نے بہت ہی خوبصورت شعر کہا، یہ تھا اقبال کے اندر، اقبال کے شعروں پر مکمل اور اقبال کے نظریات پر یہ ایک شخصیت ذوالفقار علی بھٹو تھی۔ خامیاں تو ہر انسان میں ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کی اب زندگی پر میں آ رہا ہوں۔ ذوالفقار علی بھٹو کی 3 شادیاں ہوئی۔ ذوالفقار علی بھٹو نے 3 شادیاں کی۔ پہلی بیگم امیر بیگم جو بھٹو خاندان کی تھی، دوسری نصرت بھٹو جو کہ ترک خاتون تھی، تیسری تھی بنگالی خاتون تھی حسنہ، جس کے ساتھ ذوالفقار علی بھٹو کے تعلقات رہے۔ پھر مولانا کوثر نیازی نے ریکویسٹ کی کہ بھٹو صاحب اس سے نکاح کر لیں، بھٹو صاحب نے نکاح کیا۔ حسنہ بھٹو صاحب کی لیگل بیوی تھی، بالکل اس چیز میں کوئی رائے نہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کے جو کارنامے ہیں، میں کسی سیاسی یا کسی تعصب اس چیز کا قائل نہیں، جو بھی اچھا کام کرتا ہے میں اس کا فین ہوں، نہ تو میں پارٹی یا تعصب، کیونکہ ذوالفقار علی بھٹو کے میں انسانیت کے گیٹس بہت زیادہ مقدار میں تھے۔ وہی گیٹس 10% بے نظیر میں تھے، 10% بے نظیر میں تھے۔ شاید خدا نہ کرے بلاول کے لیے میں یہ نہیں کہہ سکتا یہ اچھا ہے یا برا ہے، آگے چل کر پتہ چلے گا۔ اگر اس میں 1% بھی ذوالفقار علی بھٹو کے گیٹس ہوئے تو یہ کامیاب ہوگا، کیونکہ زرداری میں 1% تھے۔ آپ کہیں گے کہ زرداری کرپٹ تھا، زرداری نے بے نظیر انکم سپورٹ شروع کی، یہ اسی گیٹس کے نتیجہ ہے۔ آج ہمارے خان صاحب نے، اب میں تھوڑا سا پٹڑی سے ہٹ رہا ہوں لیکن آپ نے محسوس نہیں کرا، اب میں خان صاحب پر آ رہا ہوں، کیونکہ میں خان صاحب سے ایک ریکویسٹ بھی کر رہا ہوں کہ خان صاحب آپ نے جو بے نظیر انکم سپورٹ کا پروگرام بے نظیر نے زرداری صاحب نے شروع کیا، آپ نے تو اس کا حلیہ ہی بگاڑ دیا۔ آپ کے لوگوں نے جو آپ نے سروے کرایا اس میں کرپشن ہوئی، آپ کے جو نمائندے آئے ان کو جنہوں نے پیسے دیے ان کے نام آ گئے، جن لوگوں نے پیسے نہیں دیے غریب لوگوں سے کے نام کاٹے گئے، اس پر آپ کی کوئی توجہ نہیں۔ اور میری اس ویڈیو کے توسط سے عوام بالا اور حکمرانوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس کو مکمل طور پر اس کی چھان بین کیے جائے۔ جن کے گوشوارے بھی نہیں ہیں، غریب ہیں جو لے رہے تھے، ان کی خدا را عمران خان صاحب بد دعا نہ لیں۔ اگر آپ نے بد دعا لی تو خدا کی رسی بے آواز ہے، خدا کی لاٹھی بے آواز ہے، تمہارے یہ 5 سال بھی پورے نہیں ہوں گے اور انشاءاللہ تم نواز شریف سے زیادہ ذلت کی زندگی گزارو گے۔ چلتے چلتے پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔